शाहिद आफरीदी पर पिछले कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर इतनी तनकीद हुई कि उन्हें आकर एक वजाहती बयान देना पड़ा कि किस तरह उनसे मंसूब कुछ बातें गलत हैं, कुछ उन्होंने अपने बातों की वजाहत की। ऐसा क्यों हुआ आखिर? लेकिन पहले सुनते हैं कि शाहिद आफरीदी ने वजाहत क्या दी। कुछ दिनों से सोशल मीडिया पे नेगेटिव क्रिटिसिज्म मुझ पे किया जा रहा है। पहले क्रिकेट के ज़रिए और अब फाउंडेशन के थ्रू मैं कौम की खिदमत करने की कोशिश कर रहा हूँ। इमरान भाई हमेशा से मेरे लिए आइडियल रहे हैं और मैं आज भी इन्हीं की वजह से इनसे इंस्पायर हो के मैं क्रिकेट शुरू की मैंने। अगर वो नहीं होते तो मेरा नहीं ख्याल कि मैं क्रिकेट में जो अल्लाह ने मुझे जो मकाम दिया वो नहीं हासिल होता मुझे। और एक सियासतदान की हैसियत से इनके अच्छे कामों की हमेशा मैंने तारीफ़ की और आगे भी करता रहूँगा। उनके बड़े अच्छे इनिशिएटिव, शौकत खानम की अगर बात की जाए या जब वो हुकूमत में आए, तो मैं समझता हूँ कि मेरे नज़दीक जो सेहत कार्ड का इनिशिएटिव था वो बहुत ज़बरदस्त था। बारहा ये मैंने बात की है कि किसी की भी हुकूमत हो उनको 5 साल ज़रूर मिलने चाहिए और इसी की परफॉर्मेंस को अवाम में ले जाके वोट लेने चाहिए। मैंने कभी इनकी ज़ात पर तनकीद नहीं की, इनको एक लीडर के तौर पर देखा है। फिर भी इनकी किसी पॉलिसी या सोच के इख्तलाफ का हक मुझे बिल्कुल हासिल है, लेकिन इस बात को ज़रूर बताना चाहूँगा कि एक दूसरे के इख्तलाफ को नफ़रत में बदलना नहीं चाहिए। इख्तलाफ को बर्दाश्त करना एक महज़्ज़ब माशरे की निशानी है। मैंने तमाम बातें सियासी नज़रिए को मद्देनज़र रख कर नहीं की, बल्कि एक आम पाकिस्तानी होने की हैसियत से अपने ख़यालात का इज़हार किया आप लोगों से और आगे भी करता रहूँगा। हम सबको हक़ हासिल है और हम सबको इस हक़ का ख्याल रखना चाहिए। शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनने पे मैंने मुबारकबाद दी। मुझे पता था कि काफ़ी क्रिटिसिज्म आएगा मेरे ऊपर। इसके पीछे कोई सियासी या ज़ाती मफाद शामिल नहीं है। हमारे मुल्क का जो भी सरबराह हो हमारे लिए काबिल एहतराम है और वो पूरी दुनिया में हमारे मुल्क की नुमाइंदगी करता है। तो अगर हम अपने मुल्क की इज़्ज़त बनाना चाहते हैं तो हमें अपने तमाम हुक्मरान जिस वक्त भी वो हुकूमत में आते हैं उन सब की इज़्ज़त करनी चाहिए ताकि दुनिया उनकी इज़्ज़त करे। जी, आपने सुना कि शाहिद आफरीदी इस चीज़ का बरमला इजहार कर रहे हैं कि किस तरह वो इमरान खान की रिस्पेक्ट करते हैं एज ए क्रिकेटर, किस तरह वो उनके रोल मॉडल थे। लेकिन जब सियासत की बात आई तो उन्होंने कहा कि ये मेरा हक है कि मैं किसी से भी इख्तलाफ करूं। ये बात तो सही है, लेकिन जो सोशल मीडिया पे जिस तरह उन पे तनकीद हुई वो देखने वाली, और मुझे एज ए क्रिकेट फ़ैन, एज ए क्रिकेट ऑब्जर्वर मुझे दुख होता है जब भी कोई क्रिकेटर इस तरह के सोशल या पॉलिटिकल इश्यूज पे आकर जब वो साइड लेता है और उस पर जो क्रिटिसिज्म होती है तो वो मुझे बड़ा दुख होता है, क्योंकि आफ्टर ऑल जो भी है इन प्लेयर्स ने पाकिस्तान को सर्व किया है और ये कोई आम लोग नहीं हैं, ये बड़े ख़ास लोग हैं और ये पाकिस्तान के एम्बेसडर्स होते हैं। लेकिन हैविंग सेड दैट, आपको ये देखना होगा कि जब ये रोल अल्लाह ताला आपको दे दें तो फिर आप अपना बायस शो ना करें किसी तरफ। या तो अगर आपने साइड लेनी है तो फिर आप खुल के लें और खुल के उस फील्ड में आ जाएं। जैसे इमरान खान ने जब पॉलिटिक्स शुरू की तो उन्होंने एक स्टैंड लिया और उस पर वो आज तक खड़े हैं। लेकिन शाहिद आफरीदी का ये है कि अगर आप एक नेशनल हीरो के तौर पर रहना चाहते हैं तो फिर आपको बायस नहीं होना चाहिए। और अगर कोई ये कहे कि शाहिद आफरीदी बायस्ड नहीं है पॉलिटिकली तो ये बड़ा गलत है, क्योंकि वो क्लियरली उनका बायस है टूवर्ड्स शहबाज शरीफ और वो इमरान खान के अगेंस्ट हैं और ये चीज़ें जाहिर हैं। जाहिर है आप इस कौम को बेवकूफ़ नहीं बना सकते। 76 साल हो गए हैं पाकिस्तान के लोगों को बेवकूफ़ बना बना के, एक स्टोरी सुनाई और दूसरी तरफ उसकी जो है वो अपोजिट स्टोरी सुना के तो आप ये समझते हैं कि आप लोगों को बेवकूफ़ बनाएंगे। ऐसा नहीं है। आज के दौर में, सोशल मीडिया के दौर में, और जिस तरह आवाम की एक्सेस है हर न्यूज़ पे, हर खबर पे, और इसके साथ जुड़ी हुई वो पिछले कई सालों की फुटेज निकाल के दिखा देते हैं, तो आपको ये ख्याल भूल जाना चाहिए कि आप कोई मुनाफिकत कर सकेंगे या विकेट के दोनों तरफ खेल सकेंगे। आपका राइट है, आपने खेलना है, आप एक तरफ खेलें, लेकिन अगर आप दोनों तरफ खेलेंगे तो फिर लोग भी हक रखते हैं कि वो आपको अपने ख्यालात का इजहार करें और आपको बताएं कि वो आपके बारे में क्या सोचते हैं।
مجھے یہ بات کہنے میں کوئی آر نہیں کہ شاہد آفریدی جس طرح انہوں نے اپنی کرکٹ بھی کھیلی آخری 4-5 سال، 3-4 صحافیوں کو جیب میں ڈال کے وہ مینیپولیٹ کرتے رہے چیزوں کو اور اوور کلیور بننے کی کوشش کرتے رہے، تو شاید وہی یہ ان کا خیال ہے کہ وہ کرکٹ سے باہر کی دنیا میں بھی وہ ایسا کر پائیں گے، تو ایسا ہے نہیں. کیونکہ اگر میں سچی بات کہوں تو شاہد آفریدی کی جتنی بھی کرکٹ ہے اس میں سے ذہانت کبھی بھی ان کا سٹرونگسٹ سوٹ نہیں رہی. کوئی کرکٹ آبزرور، کوئی انٹرنیشنل کرکٹ کامنٹیٹر، کوئی کرکٹ ہسٹورین نہیں لکھے گا شاہد آفریدی کے پروفائل میں کہ وہ ایک ذہین ترین کرکٹر تھے. وہ مرکیوریل تھے، ٹیلنٹڈ تھے اور شو مین تھے. ظاہر ہے میلہ لوٹنا وہ جانتے تھے، لیکن ذہانت کرکٹ جیسی فیلڈ میں جس سے ان کو شہرت ملی، اس میں ان کو محبت ملی اور ان کی پہچان بنی، اگر اس میں ذہانت ان کا سٹرونگسٹ سوٹ نہیں ہے تو ہمارے پاکستان کے جنرلی جو کرکٹرز ہیں 95% وہ بڑے ہی غیر جہاندیدہ قسم کے ہوتے ہیں. آپ دیکھ لیں کہ کوئی بھی کرکٹر پاکستان کی تاریخ اٹھا لیں 75 سالوں کی، اور خاص طور پہ 90s کے بعد کے جو کرکٹرز ہیں، کرکٹ کے علاوہ یا کرکٹ کے بعد کسی شعبے میں ایکسل نہیں کیا، آلموسٹ 95%. وہ اس لیے کہ یہ کم پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں. شہرت اور عزت تو انہیں بہت ملتی ہے اور ایکسپوجر بہت ملتا ہے، لیکن چونکہ یہ بیسیکلی جیسے میں نے کہا کم پڑھے لکھے ہوتے ہیں. اور دوسرا، ایک کرکٹر اگر آپ نے بننا ہے اور پاکستان کھیلنا ہے تو آپ یہ سمجھ لیں کہ 7ویں 8ویں 9ویں کلاس سے آپ کا باقی دنیا سے ناطا کٹ جاتا ہے. آپ ایک ایسے ببل میں آ جاتے ہیں جس میں اگر آپ نہ آئیں تو آپ کرکٹر بن ہی نہیں سکتے. وہ ایک اتنا ایمبیشس آپ کا خواب ہوتا ہے کہ وہ آپ کو دنیا سے کاٹ دیتا ہے. بالکل اسی طرح جب اگر آپ آرمڈ فورسز میں جاتے ہیں تو جب آپ کو کمیشن ملتا ہے 12 جماعتیں پڑھنے کے بعد تو آپ ایک کمپلیٹلی ڈفرینٹ ببل میں چلے جاتے ہیں اور عام دنیا سے آپ کا تعلق کٹ جاتا ہے. آپ اپنے انسٹیٹیوٹس کے ہو کے رہ جاتے ہیں، یا پھر اس کے بعد جب آپ جاب میں آتے ہیں تو آپ کنٹونمنٹس کے ہو کے رہ جاتے ہیں. ایک طرح سے باقی سوسائٹی سے آپ کا کٹ جاتا ہے سارا سلسلہ. اسی طرح کرکٹر کا بھی ہے. تو اگر آپ کرکٹر اتنے اچھے بن گئے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ باقی چیزوں میں آپ کی ذہانت پہ شک کیا جائے گا اور آپ کی جو ججمنٹ ہے وہ اتنی متاثر کن ہوگی نہیں. اسی لیے میں نے مثال دی کہ 90s کے بعد کوئی کرکٹر مجھے بتا دیں کہ کرکٹ کے علاوہ انہوں نے کسی شعبے میں ایکسل کیا اور کرکٹ چھوڑنے کے بعد. بہت ہی میں کھلا مارجن دوں تو 5% ایسے ہوں گے، باقی 95% جو ہے وہ زندگی میں اور کچھ نہیں کر پائے کرکٹ سے ریٹائر ہونے کے بعد. اور جو شروع میں نے آپ کو وضاحت سنوائی شاہد آفریدی کی، وہ بھی فل آف کانٹراڈکشنز ہیں. ایک ہی بات ایک طرف کرتے ہیں پھر دوسری طرف اس سے انکار کر رہے ہیں. تو اپنے لیے خود ہی شاہد آفریدی نے یہ مصیبت چنی. اور جیسا میں نے کہا آج کل تو سوشل میڈیا کا دور ہے، تو آپ اپنے خیالات کا اظہار کرنے میں حق بجانب ہیں، تو لوگوں کے پاس بھی ایک پلیٹ فارم ہے جہاں وہ اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہیں. اور جس طرح کی یہ ویڈیو تھی جو شروع میں آپ نے دیکھی کہ مجھے تو لگا کہ شاہد آفریدی بالکل ہل سے گئے ہیں، اتنے برے طریقے سے انہیں جو ہے ہرٹ کیا ہے اس کرٹیسزم نے. لیکن شاہد آفریدی کو خود اپنے گریبان میں جھانکنا ہوگا کہ اگر آپ ایک نیشنل ہیرو کا سٹیٹس رکھنا چاہتے ہیں تو آپ جو ہے باعث نہ ہوں کسی بھی طرف. اور اگر آپ نے سوشل اور پولیٹیکل جو ہیپننگز ہیں ان پر کامنٹ کرنے تو پھر آپ نے دونوں طرف کے کامنٹ کرنے. اگر ایک طرف کسی پر گولیاں چلتی ہیں تو اس پر آپ نہیں بولتے اور دوسری طرف جو ہے وہ آپ پنگیں بڑھاتے ہیں تو لوگ تو پھر آپ کو ٹارگٹ کریں گے. اور اس میں تو کوئی شک نہیں کہ پاکستان کی زیادہ تر آبادی جو ہے وہ اس وقت جو عمران خان کا نظریہ ہے اور جو عمران خان کا ویژن ہے اس کے ساتھ کھڑی ہے. تو اگر آپ اس میں کوئی اس طرح کی چون چلاکی کریں گے تو اس کا تو پھر آپ کو خمیازہ بھگتنا پڑے گا. اور یہی شاہد آفریدی کے ساتھ ہوا.